वफाकी हुकूमत ने 18,000 अरब से जायद का बजट पेश कर दिया। दिफा के लिए तारीखी रकम मुख्तस, तनख्वाहदार तबके के लिए रिलीफ, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा, मौशी इस्तेहकाम, महंगाई में कमी और रोजगार के नए मौके पैदा करने के दावे। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बजट तकरीर में बताया, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफे की तजवीज है। मजदूर की कम से कम उजरत में 10% का इजाफा। सालाना 22 से 32 लाख रुपए तनख्वाह पर इनकम टैक्स की शरह 23 से कम करके 20% की जा रही है। 32 से 41 लाख सालाना तनख्वाह पर टैक्स की शरह 30 से कम करके 25%, 41 से 56 लाख पर टैक्स 35 से कम करके 29%, 56 से 70 लाख तक कमाने वालों पर टैक्स की शरह 32% कर दी गई। 15 से 50 करोड़ मुनाफा कमाने वाली कंपनियों पर सुपर टैक्स खत्म। छोटे दुकानदारों के लिए इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के तहत फिक्स टैक्स सिस्टम मुतारिफ होगा। बरामदात पर एडवांस इनकम टैक्स की शरह 2% से कम करके 1.2% कर दी गई। IT एक्सपोर्ट की आमदनी पर FTR की रियायत जून 2029 तक जारी रखने का ऐलान। जायदाद खरीदारी पर फाइलर के लिए टैक्स 2.5% से कम करके 1.5% होगा। जायदाद फरोख्त पर फाइलर के लिए टैक्स 5.5 से कम करके 2.75 कर दिया गया। इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त हतमी मरहले के करीब है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं, मुआहिदे की तकमील पहले से कहीं ज्यादा करीब है। हतमी शक्ल दिए जाने तक मीडिया कयास आराइयों से गुरेज करे। जिम्मेदार और शफाफ पॉलिसी के तहत तमाम तफसीलात अवाम के सामने लाई जाएंगी। मुआहिदे की हतमी मंजूरी के बाद मुकम्मल तफसीलात जारी की जाएंगी। अमरीकी नायब सदर जेरी वेंस का कहना है, मुमकिन मुआहिदे के बारे में बहुत सी गलत गुमराहकुन मालूमात देख रहा हूँ। ईरानियों को कोई नकद रकम नहीं दी जा रही। मुआहिदे पर दस्तखत या इजलास में शिरकत के बदले फंड जारी नहीं किया जा रहा। अमरीका और इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात को तरजीह देते हुए मुआहिदा तरतीब दिया गया। ईरान अपनी जिम्मेदारियां पूरी करता है तो फिर पूरे खित्ते को मुआशी फवाइद हासिल होंगे। ईरान अमरीका मुआहदे के बाद भी अगले 3 से 6 माह हमारी मईशत पर जंग का असर रहेगा। पाकिस्तान में इम्पोर्टेड महंगाई बढ़ी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की ERY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान के 2 बॉर्डर्स पर सिक्योरिटी इश्यूज के तहत दिफाई बजट बढ़ाया। हुकूमत ने तरक्की दोस्त बजट पेश किया है। एक्सपोर्टर्स पर इजाफी टैक्स खत्म किया। IT एक्सपोर्ट पर बरकरार रखा गया। मौजूदा बजट में हमने आगे बढ़ने का अमली कदम उठाया। बाद वजीर आजम और हमें इदराक है, कॉर्पोरेट सेक्टर तनख्वाहदार पर टैक्स का बोझ बढ़ा है। ये बात वाज़ेह है कि नए टैक्सेस नहीं लगाने। वजीर खजाना की बजट तकरीर के दौरान ऑपोजिशन का हंगामा, नारेबाजी की, बजट की कॉपियां फाड़कर उछाल दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आने पर भी शोर शराबा किया। ऑपोजिशन लीडर महमूद खान अजगज़ई और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने तकरीर करते वजीर खजाना के सामने एहतजाजी प्लेकार्ड रख दिए। PTI MN शाहिद खटक और लीगी रहनुमा दस्तों गिरबान हो गए। सार्जेंट्स और आजम नजीर तारड़ ने बीच बचाव कराया। दिफा के लिए तारीखी रकम मुख्तस की गई। खित्ते की गैर यकीनी सूरत हाल और मुल्की दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए बजट में 17.5% से ज्यादा इजाफा। दिफाई बजट में पाक फौज के लिए 1284 अरब रुपए तजवीज, पाक फजाइया के लिए 573, पाक बहरिया के लिए 293 अरब रुपए तजवीज। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, भारतीय जहरियत को पाकिस्तान की जानिब से ऐसा जवाब मिला कि पूरी दुनिया को नोटिस लेना पड़ा। ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाबी हमारी कौमी तारीख का एक रोशन बाब है। फिजाओं का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले फाइटर जेट्स की खरीदारी के लिए कई मुल्कों ने राब्ता किया। हमारी दिफाई सनत कीमती ज़र मुबादला कमाने का भी एक बड़ा जरिया बन चुकी है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक मुआहिदा इंतहाई अहम है। अमरीका और ईरान ने पाकिस्तान पर एतमाद करते हुए इसे ईमानदार सालिस कबूल किया।
دفاع مضبوط کیے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی. وزیراعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ اجلاس سے خطاب. کہا پنجاب اور سندھ نے وفاق سے زبردست تعاون کیا. سہیل آفریدی نے بھی ہمارے موقف کی بھرپور تائید کی. بجٹ کے معاملے پر ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی نے غیر مشروط سپورٹ کیا. قومی وحدت، یکجہتی اور اتحاد کا اس سے شاندار ثبوت نہیں مل سکتا. وفاقی کابینہ نے بجٹ دستاویز کی منظوری دی. وزیراعظم نے دستخط کیے. قومی اسمبلی میں بجٹ پیش ہونے کے بعد وزیراعظم نے کہا اس بجٹ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ معیشت کی مضبوطی کے ثمرات عوام تک پہنچیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا شکریہ. معاشی ٹیم، چاروں وزراء اعلیٰ اور تمام متعلقہ اداروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. سب لوگوں کی انتھک محنت، پیشہ ورانہ صلاحیت اور جذبے نے ریلیف ممکن بنایا. معاشی استحکام کی بدولت آج ہم نے بجٹ میں عوام کو ریلیف فراہم کیا. مشکل ترین حالات میں صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرنے پر ہر شہری کا شکریہ ادا کرتا ہوں. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر وفاقی بجٹ سے 100 گنا اہم ہیں. آپ ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ مارے، میں آپ کے ساتھ بینچ پر تالیاں بجاؤں. بلاول بھٹو زرداری کا پارلیمانی پارٹی سے خطاب. کہا قومی مفاد میں ساتھ ہیں، نون لیگ کے لیے انگلی کٹانے کو تیار نہیں. وہ دن چلے گئے پی ٹی کو مارو اور میں شریف بن کر برداشت کروں. جی بی میں ہمارے مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پیر پگارا کی بات بھول چکا تھا کہ یہ مسئلے میں پڑنے پر پاؤں اور نکلنے پر گلا پکڑتے ہیں. حکومت گرانے اور کمزور کرنے کے بیانیے کو مسترد کرتا ہوں. آدھا تیتر آدھا بٹیر کی بہت آفرز آئیں، لیکن میں نے کہا انہیں مدت پوری کرنے دے. یہ اگر گریں گے تو خود گریں گے. جب یہ اپنے لیے خود مسئلے پیدا کر رہے ہیں تو میرا قصور نہیں. آزاد کشمیر پر ریاست کے ساتھ ہیں، چاہتے ہیں اس کا حل نکالا جائے. آزاد کشمیر میں انتخابات کا شیڈیول بدنیتی پر مبنی ہے. بھائیوں میں اختلافات ہوں تو گھر بیٹھ کر اسے حل کر سکتے ہیں. اسرائیل اور بھارت پاکستان کو ہر صورت نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. امید ہے احتجاج کرنے والے ہوش کے ناخن لے کر قانون ہاتھ میں نہیں لیں گے. کشمیر کی اس صورتحال کا آغاز بانی پی ٹی آئی اور فیض حمید کے دور میں شروع ہوا. ہمارے حق پر ڈاکہ مار کر کٹ پتلی حکومت بنائی گئی. سیاسی وزیر اعظم بنایا ہوتا تو ایسی صورتحال پیدا نہ ہوتی. گلگت بلتستان میں صاف شفاف انتخابات ہوئے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا بلاول کو جواب. کہا جی بی میں کسی کا مینڈیٹ چوری نہیں کیا گیا. اگر کچھ حلقوں میں ری پولنگ ہو رہی ہے تو اس میں ناراض ہونے والی کوئی بات نہیں. محسن نقوی نے بلاول کو بجٹ سیشن میں شرکت کے لیے منایا. بلاول بھٹو نے بجٹ اجلاس میں نہ آنے کا فیصلہ کیا تو نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر قانون چیئرمین پی ٹی کو منانے ان کے چیمبر گئے، لیکن کامیابی نہ ملی. پھر محسن نقوی نے جا کر بلاول کو راضی کیا اور ساتھ اسمبلی لے آئے. سکھر حیدرآباد موٹر وے M6 کی تکمیل کے لیے 30 ارب کی سرمایہ کاری ہوگی. ML1 کراچی روہڑی سیکشن کے لیے 25 ارب روپے مختص. گوادر بندرگاہ کے بنیادی ڈھانچے، چاروں صوبوں کے ٹرانسپورٹ منصوبوں کے لیے 93 ارب روپے رکھے گئے ہیں. کراچی تا چمن ایکسپریس وے 100 ارب روپے مختص. آزاد کشمیر کے جاری اخراجات کے لیے 146 ارب. ترقیاتی بجٹ کے لیے 45 ارب مختص. گلگت بلتستان کے جاری اخراجات کے لیے 88 ارب. ترقیاتی پروگرام کے لیے 44 ارب مختص. خیبر پختونخوا کے ضم اضلاع کے لیے 95 ارب کی تجویز. 56 ارب روپے ترقیاتی بجٹ بھی مختص. وزیر اعظم خصوصی پیکج کے طور پر آزاد کشمیر کو 5 ارب اور گلگت بلتستان کو 4 ارب روپے اضافی ملیں گے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 17% تاریخی اضافہ. مجموعی بجٹ بڑھا کر 838 ارب روپے کیا جائے گا. کفالت پروگرام کی کوریج بڑھا کر 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں تک پہنچائی جائے گی. دانش سکولز نیٹ ورک کے لیے تقریباً 22 ارب روپے مختص. وزیر اعظم یوتھ سکلز ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت نیو ٹیک کے لیے 7.9 ارب روپے رکھے گئے. وزیر اعظم اپنا گھر اسکیم کے لیے بجٹ میں 71 ارب روپے مختص. کینسر علاج کی سہولتیں بڑھائی جائیں گی. عوامی صحت کے دیکھ بھال کے منصوبوں کے لیے 25.1 ارب روپے مختص. سینیٹری پیڈز اور خواتین کی صحت سے متعلقہ اشیاء پر ٹیکس ختم کرنے کی تجویز. خاندانی منصوبہ بندی ترجیح قرار. مانع حمل اشیاء پر عائد ٹیکس بھی ختم ہوگا.
बजट में सुपर टैक्स, सैलरी टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, एक्सपोर्ट टैक्स पर रिलीफ दिया गया। मारूफ बिजनेसमैन आरिफ हबीब की ABA न्यूज की बजट नशरियात में गुफ्तगू। कहा, तमाम लोगों की डिमांड पर गौर हुआ। लोगों का ख्याल था मुल्क के हालात ऐसे हैं, रिलीफ की कोई गुंजाइश नहीं बन सकेगी, लेकिन वज़ीर आज़म ने तमाम वादे पूरे करने की कोशिश की। ईरान के साथ अच्छी डील तक पहुंच चुके हैं। मुआहदे की दस्तावेज तैयार है। तफसीलात कुछ दिनों में सामने आ जाएंगी। अमरीकी सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, रवा हफ्ते के आखिर तक ईरान के साथ मुआहदे पर दस्तखत हो सकते हैं। मुआहदे के बाद आबना हुर्मुज़ को खोल दिया जाएगा। अरब ममालिक के रहनुमाओं और नेतन्याहू से बात हुई। ईरान से मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब यूरोप में हो सकती है। पाकिस्तान अमन के लिए बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। वजीर आजम और फील्ड मार्शल अमन के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अजीम शख्सियत हैं। अमरीका और ईरान में होने वाले मुआहदे को इस्लामाबाद मुआहिदा कहा जाएगा। जंगबंदी में 60 दिन की तौसी होगी। इत्तलाक लबनान में भी होगा। अमरीकी न्यूज वेबसाइट एक्सियोस ने मुमकिना मुआहदे की तफसीलात जारी कर दी। मुआहिदा होते ही आपने हुर्मुज़ बगैर किसी टोल या फीस के दोबारा फौरी तौर पर खोल दिया जाएगा। बदले में ईरान पर पाबंदी में नरमी की जाएगी ताकि वो 60 दिन तक अपना तेल फरोख्त कर सके। इस दौरान जौहरी मुज़ाकरात जारी रहेंगे। मुआहदे के मुताबिक ईरान वादा करेगा कि वो कभी जौहरी हथियार नहीं बनाएगा और अफज़ूदा यूरेनियम के मामले पर जारी तनाज़े को हल करेगा। समंदरी तिजारत और जहाज़ों की आमतरफ जंग से पहले वाली सतह पर वापस आ जाएगी। अमरीका भी अपनी नाकाबंदी खत्म कर देगा। मुआहदे पर दस्तखत होते ही ईरान मुंजमद असासों की फौरी बहाली का ख्वाहां है। साबिक सेनेटर ताज आफरीदी मोटरवे M1 पर हादसे में जाँ बहक, ड्राइवर जख्मी। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है ताज आफरीदी इस्लामाबाद से पेशावर जा रहे थे। गाड़ी खराब होने के बायस हादसा पेश आया। स्वात मोटरवे पर कार ने मोटरवे पुलिस के एहलकारों को कुचल दिया। एक पुलिस एहलकार समेत 2 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी हो गए। वजीर आला KP सुहेल आफरीदी ने N95 कलाम रोड की खस्ता हाली पर वफाकी वजीर मवासलात को मरासला लिख दिया। लिखा, कलाम रोड 2022 के सैलाब में 7 मुख्तलिफ मकामात पर शदीद मुतासिर हुआ। सड़क के मुतादिद हिस्से आर्जी बहाली के बाद दोबारा खराब हो चुके हैं। मकामी आबादी और ट्रांसपोर्टर्स को मुश्किलात हैं। वजीर आला ने कहा, कलाम मुल्क का अहम सियाहती मकाम है। N95 कलाम रोड पर तामीराती काम फौरी मुकम्मल करने की जरूरत है। विफाक को माली या इंतजामी रुकावट हो तो NOC जारी किया जाए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपने वसाइल से काम मुकम्मल करेगी। MKM से किया गया हर वादा वफा होगा। कराची और हैदराबाद को स्पेशल पैकेज देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MKM को यकीन दहानी। MKM के वफ़द ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। ज़राए का कहना है मुलाकात में वज़ीर आज़म ने कहा, कराची के लिए 20 अरब और हैदराबाद के लिए 5 अरब का तरक्याती पैकेज दिया जाएगा। बल्दियाती आईनी तरमीम पर MKM के साथ मिलकर PP से बात की जाएगी। वज़ीर आज़म ने K4 मंसूबा दिसंबर तक मुकम्मल करने की यकीन दहानी कराई। सिंध में गवर्नर लगाने पर भी बातचीत होगी। सिंध हुकूमत आलमी मयार का अमराज कल्ब का इलाज मुफ्त फराहम कर रही है। NICVD लाखों अफराद के लिए उम्मीद की अलामत बन चुका। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की NICVD और HSMH मलीर से मुतालिक इजलास में गुफ्तगू। कहा, सिंध हुकूमत दिल के मरीजों को बर वक्त मयारी इलाज की फराहमी में कोशा है। कोई भी मरीज माली मुश्किलात के बायस इलाज से महरूम नहीं रहेगा। वजीर सेहत अजरा पिछोहो ने कहा, एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, कार्डियक सर्जरी के लिए मौसर रेफरल सिस्टम कायम किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी से कोई मुलाकात नहीं हुई। तर्जुमान वजारत दाखिला ने मुलाकात से मुताल्लिक़ खबरों को बेबुनियाद और मनगढ़ंत करार दे दिया। कहा, मीडिया और सोशल मीडिया पर मोहसिन नकवी और सुहेल आफरीदी की मुलाकात की तमाम खबरें हक़ाइक़ के मुनाफी हैं।
گوادر کے ساحل پر خام تیل سے مشابہ مواد پھیل گیا. ماہرین کا کہنا ہے سمندر میں خام تیل سے بھرے جہاز کے ٹوٹنے کا خدشہ ہے. خام تیل کی موجودگی سے سمندری حیات کو خطرات لاحق ہیں. پنجاب حکومت کا میٹرو، سپیڈو اور اورنج ٹرین میں مفت سہولت ختم کرنے کا اعلان. پنجاب حکومت نے پٹرول مہنگا ہونے پر پبلک ٹرانسپورٹ فری کر دی تھی. کل سے پنجاب میں سپیڈو، میٹرو، گرین اور اورنج ٹرین کے پرانے کرائے بحال ہوں گے. پاکستان ٹیسٹ ٹیم کے مستقبل کے فیصلے کے لیے لاہور میں آج بڑی بیٹھک ہوگی. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی یہاں ملاقاتیں کریں گے. شان مسعود کی کپتانی کے حوالے سے حتمی فیصلہ بھی کیا جائے گا. ٹیم مینجمنٹ میں تبدیلیوں کا بھی امکان. سابق کپتان محمد حفیظ کو ڈائریکٹر انٹرنیشنل کا عہدہ ملنے کا امکان. بین الاقوامی مارکیٹس میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی. برنٹ خام تیل 2.03% کمی کے ساتھ $88.54 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے. امریکی ویسٹ ٹیکساس 1.85% کمی سے $86.08 فی بیرل پر آ گیا. پاک بحریہ کے فلیٹ کا جدت کی جانب اہم قدم. پہلی ہنگور کلاس آبدوز PNS ایم ہنگور کراچی پہنچ گئی. آبدوز جدید جنگی نظام، ماڈرن سینسرز، ایئر انڈیپینڈنٹ پروپیلیشن، اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس ہے. ہنگور ایک نام نہیں، پاکستان کی سمندری طاقت، قومی عزم اور دفاعی صلاحیت کا استعارہ ہے. دفاعی خود اعتمادی اور جدید عسکری صلاحیتوں کی نئی علامت. یہ پاکستان اور چین میں مضبوط اسٹریٹجک دفاعی تعاون کی عکاس ہے. ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ کا میلہ آج سے ایسبن میں سجے گا. افتتاحی میچ میں میزبان انگلینڈ اور سری لنکا کی ٹیمز مد مقابل آئیں گی. 12 ٹیمز کے درمیان ٹائٹل کے حصول کے لیے 33 میچز کھیلے جائیں گے. نیوزی لینڈ کی ٹیم اپنے ٹائٹل کا دفاع کرے گی. پاکستان ویمنز ٹیم اتوار کو بھارت کے خلاف میچ سے اپنی مہم کا آغاز کرے گی. پاکستان کے لیے ایک اور اعزاز. پاکستان ملٹری اکیڈمی کی ٹیم نے انٹرنیشنل پیس سٹیکنگ مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی. رائل ملٹری اکیڈمی سینڈہرسٹ برطانیہ میں پاکستان آرمی ٹیم نے تمام بڑے اعزازات اپنے نام کیے. پاکستان آرمی ٹیم نے اوور آل ٹیم ٹرافی، بیسٹ پیس سٹیکر اور بیسٹ ڈرائیور ایوارڈ جیت لیا. PMA کے نمائندہ ٹیم نے 16 بین الاقوامی فوجی ٹیموں کو پیچھے چھوڑ دیا. میجر حیدر گلزار کی قیادت میں 9 رکنی پاکستانی دستے نے عالمی سطح پر پاکستان کا نام روشن کر دیا.